खालिस्तान में बसने वाले सिख अपनी आज़ादी की आज खुद तहरीक चला रहे हैं। उनमें उनको ना किसी के फंड की ज़रूरत नहीं है। वो पूरी दुनिया में उन्होंने कनाडा में, फ्रांस में इस सिलसिले में बाकायदा रेफरेंडम कराए हैं, जिसमें किसी भी मुल्क का कोई भी नुमाइंदा शरीक नहीं हुआ। उसमें खालिस्तान सिख ही शरीक हुए हैं और उन्होंने सिखों ने अपने मुल्क की आज़ादी के लिए, वो आज़ादी उन्होंने क्यों चाही? वो आज़ादी इसलिए चाही। पाकिस्तान खुद अपने इतने मसाइल में घिरा हुआ है कि पाकिस्तान तो सोच भी नहीं सकता कि कुछ ऐसा किसी दूसरे बंदे को फंडिंग करे या कहीं इन्वॉल्वमेंट करे। अभी और तो क्राइसिस चल रहे हैं, लेकिन अगर पास्ट को देखा जाए, हिस्ट्री को देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा खालिस्तान की भी काफ़ी लंबी हिस्ट्री है। 1984 की अगर बात करें तो क्या तब हमने कोई फंडिंग की या तब हमने सपोर्ट किया या नहीं? आपके ख्याल में हमारा रोल था पाकिस्तान का तब खालिस्तान मूवमेंट? बलोचिस्तान में बड़े वाज़े सबूत मौजूद हैं। ये हालिया दहशतगर्दी और इससे पहले बेशुमार ऐसे सबूत मौजूद है जिनमें ना सिर्फ इंडिया बल्कि कई गैर ममालिक के उनमें जो इन्वॉल्वमेंट के नाकाबिले तरदीद सबूत मौजूद हैं। फिर इंडिया ही ये जब बात करता है हम बलोचिस्तान में क्यों इन्वॉल्वमेंट करेंगे, तो हम कहेंगे सबूत है। वो सबूत जैसे कुलभूषण की कुलभूषण की मिसाल है, हाँ, वो हम इंटरनेशनल कोर्ट में 7 साल ऑलमोस्ट हो चुके हैं, क्यों नहीं अभी प्रूव करके सजा दे सके ताकि दुनिया को दिखाएं? हम प्रूव ही नहीं कर सके। चलें, वो पता क्या बात है, मामला इस तरह होता है तो कि अदालतों के मामला आगे पीछे हो जाते हैं। न सिर्फ खालिस्तान तहरीक बल्कि जहाँ कहीं भी कोई आज़ादी की तहरीक कहीं भी चल रही है और वो अपना एक फंडामेंटल राइट, अपना हक़ आज़ादी के लिए कोई भी बंदा आवाज़ उठाता है, तो यकीनन मैं ये समझता हूँ कि बजाय इसके कि वो शर का बायस बने, जो बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें हैं उनको इंटरफेरेंस करके और वो पुरअमन तरीके से उनको हक़ आज़ादी दिलवाना चाहिए। चाहे कश्मीर हो, फ़लस्तीन हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, कोई भी हमारा मतलब पूरी वर्ल्ड में, चूँकि अब ग्लोबल विलेज है, चूँकि इन्हीं शरारतों की वजह से क्या होगा, आफ्टर ऑल वर्ल्ड वॉर होगी। पाकिस्तान के साथ लिंक अप इसलिए किया जा रहा है कि चूँकि पंजाब में बोली जाने वाली ज़बान जो कि सिखों की ज़बान है वो भी पंजाबी है। हम जो पंजाब में रहते हैं हमारी भी ज़बान पंजाबी है। ज़बान के हवाले से हमारा एक लिंक मौजूद है और वो रहना है, वो ज़िंदगी भर रहना है। इस लिंक की वजह से इंडिया वाले, उनकी गवर्नमेंट और वो ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तान का इसमें कोई हाथ है, पाकिस्तान का इसमें कोई मामला है, जबकि कतन ऐसी कोई बात नहीं है। जी तो दोस्तों, मैं हूं सुहेब चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा और आपका YouTube चैनल रियल इंटरटेनमेंट टीवी। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और ज़रा हट के होने वाली है, क्योंकि खालिस्तान मूवमेंट की बहुत बात हो रही है इंडिया में भी, और पाकिस्तान के हवाले से भी स्टेटमेंट दी है इंडियन पंजाब के सीएम ने, भगवत मान साहब ने। उन्होंने ये बोला है कि जो खालिस्तान मूवमेंट है उसको फंडिंग कर रहा है पाकिस्तान। पाकिस्तानी पब्लिक से इसी वाले से बात करेंगे, एडवोकेट हजरात से इसी वाले से बात करेंगे, और दूसरे नंबर पे सवाल ये रखेंगे कि पाकिस्तान की पब्लिक खालिस्तान मूवमेंट के हवाले से क्या राय रखती है और ऐसी मूवमेंट स्टार्ट क्यों होती है किसी भी कंट्री में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस हवाले से जो मेरी पर्सनल ओपिनियन होगी वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। चलते हैं वीडियो की तरफ और मिलते हैं वीडियो के बाद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? अजहर अली राना। क्या करते हैं? मैं एडवोकेट हूँ। ठीक है, जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वो ये है खालिस्तान मूवमेंट के बारे में। आपको पता ही होगा, जो इंडिया में कभी सर उठाती है, कभी फिर डाउन हो जाती है। उसी हवाले से जो इंडिया साइड पंजाब है, उनके सीएम भगवत मान ने ये स्टेटमेंट दी है कि पाकिस्तान फंडिंग कर रहा है खालिस्तान मूवमेंट को। इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे एज ए पाकिस्तानी एडवोकेट? ये सरासर झूठ और बहतान है और इल्ज़ाम तराशी है। असल में इंडिया की पॉलिसी शुरू दिन से यही रही है कि पाकिस्तान को डिस्टेब्लिश किया जाए, पाकिस्तान को कमज़ोर किया जाए, इसकी मईशत को कमज़ोर किया जाए। हमारा खालिस्तान के साथ फंडिंग करने का कोई ना कोई मामला है और ना रहा है, ना आइंदा होगा कभी ऐसा। असल बात ये है कि चूँकि खालिस्तान में बसने वाले सिख अपनी आज़ादी की आज खुद तहरीक चला रहे हैं, उनको ना किसी के फंड की ज़रूरत नहीं है। वो पूरी दुनिया में, उन्होंने कनाडा में, फ्रांस में इस सिलसिले में बाकायदा रेफरेंडम कराए हैं, जिसमें किसी भी मुल्क का कोई भी नुमाइंदा शरीक नहीं हुआ। उसमें खालिस्तान सिख ही शरीक हुए हैं और उन्होंने, सिखों ने अपने मुल्क की आज़ादी के लिए, वो आज़ादी उन्होंने क्यों चाही? वो आज़ादी इसलिए चाही
کہ انڈیا میں اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے. کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, کتنے سال گزر گئے ہیں. ایک اقلیت جو کہ مسلمان وہاں پہ اقلیت ہے, وہاں پہ ہندوؤں نے, انڈیا کی گورنمنٹ نے کس قسم کے ظلم ڈھائے ہیں, آج سے نہیں ڈھائے, عرصے سے ڈھا رہے ہیں. اسی طرح خالصتان کی تحریک جب چلی جرنیل سنگھ بھنڈرانوالا کے دور سے چلی, اس وقت بھی انہوں نے اس کو سنب کرنے کی, دبانے کی کوشش کی, لیکن وہ دب نہیں سکی اور نہ دبے گی. یہ ان کی اپنی تحریک ہے, اس میں دنیا کے کسی ملک کے کسی بندے کا کوئی تعلق نہ واسطہ ہے, ان کی اپنی تحریک ہے, اور یہ تحریک انہوں نے اپنے زور سے, اپنے طاقت سے کامیاب کروانی ہے. دو چیزیں ہیں, دو سوال ہیں. ایک تو آپ نے جو بات کیا ہے کہ انڈیا کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے, پاکستان میں کوئی نہ کوئی ایشو کریٹ کیا جائے, اس کے اوپر بات کروں گا. پہلا سوال جو میں کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ ایسی موومنٹس چلتی کیوں ہیں ایز اے مطلب پاکستان کے سٹیزن یا ایز اے ایجوکیٹڈ پرسن, آپ کیا کہنا ہے؟ میں بتاتا ہوں وہ موومنٹ اس لیے چل رہی ہے کہ صرف میں اس کی نہیں, اوور آل, چاہے پنجاب میں بلوچستان, چلیں اوور آل میں بات کروں گا. پہلے میں اس کو لنک اپ کروں گا کہ پاکستان کے ساتھ لنک اپ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ چونکہ پنجاب میں بولی جانے والی زبان جو کہ سکھوں کی زبان ہے وہ بھی پنجابی ہے. ہم جو پنجاب میں رہتے ہیں ہماری بھی زبان پنجابی ہے. زبان کے حوالے سے ہمارا ایک لنک موجود ہے اور وہ رہنا ہے, وہ زندگی بھر رہنا ہے. اس لنک کی وجہ سے انڈیا والے, ان کی گورنمنٹ, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان کا اس میں کوئی ہاتھ ہے, پاکستان کا اس میں کوئی معاملہ ہے, جبکہ قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے. خالصتان کی تحریک سکھ برادری آج خود چلا رہی ہے, اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ جو تھوڑا سا دور ہے معاملہ وہ زیادہ قریب آ جائے اگر انڈیا نے اس طرح کی کوئی حرکت کی. اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے, وہ ایسی موومنٹس اس لیے چلتی ہیں کہ جب کسی معاشی طور پہ کسی کو سنب کرنے کی کوشش کی جائے, مذہبی طور پہ کسی کو سنب کرنے کی کوشش کی, زبان کی بنیاد پر, نسل کی بنیاد پر, معیشت کی بنیاد پر کسی کو سنب کرنے کی کوشش کی, اس کو آزادانہ طور پر کاروبار کرنے کی, تعلیم حاصل کرنے کی آزادی صحیح طریقے سے میسر نہ ہو, جب اس میں رکاوٹیں ڈالی جائیں گی تو وہ بندہ خود سوچے گا کہ یار میں نے اس کے ساتھ رہ کے کیا کرنا ہے. وہ اپنی آزادی کی تحریک چلائے گا کہ ہم کیوں نہ انڈیپینڈنٹ ہو کے, دنیا میں چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں جو انڈیپینڈنٹ بہت آزادانہ طور پر اور اچھی زندگی گزار رہے ہیں. لیکن پھر یہاں پہ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے, تھوڑا سا تلخ سوال ہے, لیکن یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بلوچستان میں جو علیحدگی پسند تحریک چل رہی ہے, اس کے علاوہ سندھ کے لوگ کہتے ہیں ہمیں علیحدہ سندھو دیش بنا دیا جائے, یہ گلگت بلتستان میں کبھی آوازیں اٹھتی ہیں, تو اس کا مطلب ہے پاکستان بھی نہیں رائٹ دے رہا. نہیں, اس کو اس کے ساتھ, ہاں نہیں, آپ کا سوال کسی طور پہ شاید بنتا ہو, لیکن یہ ان کے ساتھ لنک اپ نہیں ہو رہا. وہ اس لیے لنک اپ نہیں ہو رہا کہ بلوچستان میں ہونے والی جو گڑبڑ ہے نا, اس کے واضح اور ناقابل تردید ثبوت موجود ہیں. اور جو سندھو دیش والے تھے وہ ایک چھوٹی سی جماعت تھی جنہوں نے سندھو دیش کا نعرہ لگایا. آج مجھے بتائیں کہ وہ سندھو دیش نعرہ لگانے والے کہاں گئے؟ سندھ کے صوبے میں جو سب سے بڑی جماعت ہے, اس کا جماعت کا نام ہے پاکستان پیپل پارٹی, اس کے جماعت کے سربراہ نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا کہ پاکستان کھپے گا, ہم پاکستان کے ساتھ رہیں گے. جن کے پاس اتنے ووٹ ہیں, اتنی تعداد ہے, اتنے لوگ ان کے ساتھ ہیں, وہ تو پاکستان کے ساتھ رہنے چاہتے ہیں. بلوچستان کی جو آپ نے بات کی, وہاں پہ تو ابھی آپ اسے ایگری کریں گے کہ نہیں, وہاں پہ یہ تحریک بلوچستان میں بڑے واضح ثبوت موجود ہیں. یہ حالیہ دہشت گردی اور اس سے پہلے بے شمار ایسے ثبوت موجود ہیں جن میں نہ صرف انڈیا بلکہ کئی غیر ممالک کے ان میں جو انوالومنٹ کے ناقابل تردید ثبوت موجود ہیں. اس حوالے سے یہ جو موومنٹیں چل رہی ہیں, یہاں سے کچھ بندوں کو خریدا بھی جا سکتا ہے. حیرت والی بات نہیں ہے, وہ ہم رائٹ دیں, جو آپ نے بولا رائٹ نہیں دیے جاتے, اس وجہ سے وہ ایسی تحریکیں اٹھتی ہیں, تو ہم بھی پھر بلوچستان میں رائٹ دیں. ہاں, یہ بات درست ہے, یہ بات درست ہے. اگر بلوچستان میں کہیں کوئی معاملہ ایسا چل رہا ہے کہ وہاں کے لوگوں کو ان کے جائز حقوق نہیں مل رہے تو وہ ملنے چاہیے. اس میں قطعاً کوئی دو رائے نہیں, قطعاً کوئی دو رائے نہیں. رائٹ دینے چاہیے. اچھا, دوسرے نمبر پہ آپ نے بولا انڈیا کی انوالومنٹ ہے بلوچستان میں. اپنی دفعہ ہم یہ اگر بات رکھیں کہ بھائی بالکل ہم خالصتان میں نہیں انوالومنٹ کرتے, نہ ہمارا کوئی لنک ہے, پھر انڈیا ہی یہ جب بات کرتا ہے ہم بلوچستان میں کیوں انوالومنٹ کریں گے, تو ہم کہیں گے ثبوت ہے. وہ ثبوت جیسے کلبھوشن کی, کلبھوشن کی مثال ہے, ہاں, وہ ہم انٹرنیشنل کورٹ میں 7 سال آلموسٹ ہو چکے ہیں, کیوں نہیں ابھی پروف کر کے سزا دے سکے تاکہ دنیا کو دکھائیں, ہم پروف ہی نہیں کر سکے. چلیں, وہ پتہ کیا بات ہے, معاملہ اس طرح ہوتا ہے کہ عدالتوں کے معاملات آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, لیکن الحمدللہ پاکستان کا کیس وہاں بھی مضبوط ہے, اور الحمدللہ اس میں کوئی دو رائے نہیں. آپ میری اس بات کو اس سینس میں لیں کہ جو انڈیپینڈنٹ
رائے دینے والے لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں, جو انڈیپینڈنٹ رائے دینے والے لوگ ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ انوالومنٹ انڈیا کی اس معاملے میں موجود ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ سکھوں کو انڈیا میں ان کے رائٹس نہیں مل رہے؟ نہیں, ان کو نہیں رائٹس مل رہے. منموہن سنگھ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں. ہاں نہیں, پرائم منسٹر رہنا اور بات ہے, سو رائٹس ملنا اور بات ہے. اب دیکھیں زیادہ عرصہ وہاں پہ جو گورنمنٹ چلتی رہی ہے, جو چل رہی ہے, وہ سکھوں کی مخالف گورنمنٹ ہے, اور انہوں نے ان کے اوپر بہت زیادہ مظالم کیے ہیں, ان کے رائٹس نب کیے ہیں. یہ سکھوں کی ان کی اپنی آواز ہے, ہمیں کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم تو ایک نیوٹرل کے طور پہ جو وہ کہتے ہیں ہم سمجھتے ہیں وہ بتاتے ہیں, ساری دنیا میں جا کے بتا رہے ہیں. پاکستان میں تو نہیں بتا رہے, وہ تو آسٹریلیا. دیکھیں تو 1984 میں جب آپ دیکھیں وہاں پہ جو ہوا تھا, ایشو ہوا ٹیمپل میں, آپ گولڈن ٹیمپل کا ایشو ہوا. اس کے علاوہ بینظیر بھٹو کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے, محترمہ بینظیر بھٹو کے حوالے سے, کہ انہوں نے کوئی لسٹیں بھی دی تھی کہ سکھ موومنٹ جو خالصتان کی موومنٹ چل رہی ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہیلپ مانگ رہے تھے, تو انہوں نے لسٹیں ادھر دی تھی انڈیا والوں کو. نہیں, یہ پروپوگنڈا ہے اور جھوٹ پہ مبنی بات ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, نہ کوئی لسٹیں گئی ہیں, نہ کوئی یہ پروپوگنڈا. یہ کاروائی ہوتی ہے, یہ ایجنسیوں کی کارروائیاں ہیں, یہ معاملات اس طرح سے چلتے رہتے ہیں. آپ پاکستان کی بات کرتے ہیں, یہ بتائیں ریلیشن کیوں نہیں بہتر ہو پا رہے اوور آل, صرف انڈیا سے نہیں, ایران سے, افغانستان سے, انڈیا سے, چائنا سے بھی ابھی ریلیشن تھوڑے بہت ڈگمگا رہے ہیں. کیا وجہ ہے کہ ہم اپنا پیسفل امیج پوری دنیا میں کیوں نہیں بنا پا رہے؟ نہیں, پاکستان اپنی بھرپور کوشش کر رہا ہے, اور پاکستان نے اپنی طرف سے جو بھی سٹیپس اٹھانے ہیں وہ اٹھا رہا ہے. پہلے بھی اٹھائے ہیں, اب بھی اٹھا رہے ہیں الحمدللہ. ہمارا چائنا کے ساتھ بڑا اچھا ریلیشن شپ جا رہا ہے, رشیا کے ساتھ جا رہا ہے, ایران کے ساتھ بھی ہمارا کوئی اس طرح کنٹروورسی وہ والی نہیں چل رہی. ایران نے بھی ابھی کیس کر دیا انٹرنیشنل کورٹ پہ کہ بھائی اگر آپ ہماری جو گیس پائپ لائن ہے وہ پروجیکٹ پورا نہیں کرو گے جو آپ پاکستان کی طرف سے کام ہے, تو ہم آپ کو جو ان سے فائن کر دیں گے 18 ملین کا. اس کے علاوہ چائنا نے ٹیمپریرلی عارضی طور پہ اپنی ایمبیسی کو پاکستان میں بند کیا ہوا ہے سیکورٹی ایشو کی وجہ سے. چلیں, یہ اپنا ان سے آتے رہتے ہیں, یہ تو اتنے دیکھیں اتنی بڑی بات ہے, بین الاقوامی معاملات ہیں, اس میں بہت سارے معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے. تو یہ ایک گھر میں اختلافات ہو جاتے ہیں, اگر کسی ملک کے ساتھ اختلاف ہو بھی گیا ہے تو الحمدللہ پاکستان کو اس کو ایسا طریقے سے نپٹا لے گا. میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ اگر ایشوز آ بھی گئے ہیں تو ہمیں اپنی فارن پالیسی ایسی بنانی چاہیے کہ ریلیشن بہتر کریں. اس میں کوئی ایسی چینج لانی چاہیے جس سے ہمارے ہمسائے یا ہمارے دوستوں میں اضافہ ہو, دشمنوں میں اضافہ نہ ہو. اور یہ اپنی غلطی ماننی بھی چاہیے کہ کہیں پالیسی شاید ٹھیک ہے یا نہیں ہے, اس سے ہمارا امیج بہتر ہوگا, ریلیشن بہتر ہوں گے. اگر ہم ہمیشہ یہی کہیں گے نہیں جی وہ تو ان کی غلطی ہے, وہ ایران کی وجہ سے, جس طرح تو نہیں ہوتا, غلطی انسان سے ہو جاتی ہے. اسی طرح پالیسیوں میں بھی رد و بدل آتا رہتا ہے. پالیسی اگر کوئی پالیسی اس طرح کی ہے تو اس کو بیٹر کرنے کی, درست کرنے کی ضرورت ہے, نیگوشیشن کی ضرورت ہے. اچھا لگا جی بات کر کے, ان کی جو اوپینین تھی آپ تک پہنچائی, آپ ایگری ڈس ایگری کر سکتے ہیں. آئیے مزید کسی سے بات کرتے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی ڈاکٹر محمد حیات کلاسن, ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ڈاکٹر صاحب, میں جس ٹاپک پہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں وہ ٹاپک یہ ہے کہ انڈین پنجاب کے جو سی ایم ہیں بھگوت مان, ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جو خالصتان موومنٹ ہے, ان کے جو لیڈرز ہیں خالصتان موومنٹ کے, انہیں سپورٹ کر رہے ہیں پاکستان. آپ اس کے اوپر کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا پاکستان خالصتان موومنٹ کو فنڈنگ کر رہا ہے یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان خود اپنے اتنے مسائل میں گھرا ہوا ہے کہ پاکستان تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ کچھ ایسا کسی دوسرے بندے کو فنڈنگ کرے یا کہیں انوالومنٹ کرے. ہم تو خود اتنے مسائل میں, اور انٹرنیشنل لیول پہ سارا جہان جانتا ہے اس بات کو کرائسس چل رہے ہیں, کہ ہمارے تو ہر لیول پہ کرائسس چل رہے ہیں. اچھا, ابھی تو کرائسس چل رہے ہیں, لیکن اگر پاس کو دیکھا جائے, ہسٹری کو دیکھا جائے تو کافی زیادہ خالصتان کی بھی کافی لمبی ہسٹری ہے. 1984 کی اگر بات کریں تو کیا تب ہم نے کوئی فنڈنگ کی یا تب ہم نے سپورٹ کیا یا نہیں؟ آپ کے خیال میں ہمارا رول تھا پاکستان کا تب خالصتان موومنٹ میں؟ نہیں, ہمارا کوئی رول نہیں تھا, اور نہ ہی ہم ایسا بلیو کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ نا کہ ہمارا جو میں سمجھتا ہوں حقیقت تو یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل لیول پہ جو بیرونی قوتیں تھیں, انہوں نے ہمیں ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے انہوں نے مسلسل انٹرفیرنس جاری رکھی, جس وجہ سے ہمیں تو خود ہوش ہی نہیں آیا. اور یہی وجہ ہے کہ چائنا ہمارے بعد آزاد ہوا ہے, اور وہ آج وہ سپر پاور بننے جا رہا ہے. اور بنگلہ دیش کہاں چلا گیا اور ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں, اس کی یہی وجہ ہے.
ठीक है, यही वजह। अच्छा, क्या वजह है कि बड़े ऐसे कंट्रीज हैं, बांग्लादेश की बात कर लें, हमारे से ही सेपरेट हुआ, लेकिन उन्होंने दूसरों के मामलात में इंटरफेयर नहीं किया, आज वो डेवलप हो रहे हैं। पाकिस्तान, ये तो हम मानते हैं, कभी अफगानिस्तान में कहीं ना कहीं हम इन्वॉल्वमेंट करते हैं, कभी किसी के ग्रुप में चले जाते हैं, कभी किसी ग्रुप में चले जाते हैं, इसी चक्कर में हम अपने पाकिस्तान पे फोकस नहीं कर पाते। नहीं नहीं, इसकी ये वजह नहीं है। हमारी हमेशा डिफेंसिव स्ट्रेटजी रही है। हम कभी भी पूरी लाइफ में, जितनी भी पाकिस्तान की लाइफ है, उसमें आज तक हमारी कभी भी ऑफेंसिव स्ट्रेटजी नहीं हुई। हमारी डिफेंसिव स्ट्रेटजी हुई और डिफेंसिव स्ट्रेटजी ही रहेगी, और उसी पे हम बिलीव करते हैं। और हम अपने जितने भी पड़ोसी ममालिक हैं उनके साथ हमेशा एक अच्छे ताल्लुकात कायम करने की कोशिश की और कोशिश करते रहेंगे। और हम एक पुरअमन मुल्क हैं, और हम ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते रह गई अफगानिस्तान या दूसरे तीसरे ममालिक में, तो वहाँ अफगानिस्तान में तो मानना पड़ेगा, क्योंकि वो तो हम खुद माने, हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कह चुके हैं, बहुत से ऐसे पॉलिटिशियन कह चुके हैं कि भाई हमने वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट की है। ये तो नहीं नहीं नहीं, अगर मैं अड्डे दिए, मतलब हमने एक मिनट, वो जो भी था वो एक डिफेंसिव था, वो एक डिफेंसिव स्ट्रेटजी थी, ऑफेंसिव नहीं रही। और हमारा मज़हब, हमारा इस्लाम, हमारा दीन ये कहता है कि अगर आपके साथी मुसलमान भाई के ऊपर किसी किस्म की कोई तकलीफ़ है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा उसकी हेल्प नहीं कर सकते तो उसका डिफेंस करने की कोशिश ज़रूर करें, उसकी उस तकलीफ़ को दूर करने की कोशिश करें। तो इस सेंस में अगर कहीं कभी हमारी कोई हुई भी है तो वो बड़ी डिफेंसिव किस्म की, बड़ी महदूद, बड़ी एक अच्छे वेल मैनर्ड अंदाज में, इन्वॉल्वमेंट हुई है, लेकिन ठीक है ना। तो वो हमारी सिर्फ़ और सिर्फ हमारी इस्लामिक फ़िलॉसफी को सामने रखते हुए हमने अपने मुसलमान भाइयों के लिए, अब मेरे मुसलमान कोई भी भाई है, 56 इस्लामी मुल्क हैं, वहाँ कोई अटैक करे, वहाँ कोई मुसीबत खड़ी करे, वहाँ के बर्बादी की कोशिश करे, तो पाकिस्तान एज अ डिफेंस ज़रूर वहाँ खड़ा होगा। ठीक हो गया, ये तो अच्छी बात है। सिर्फ पाकिस्तान को नहीं, जहाँ पे भी इंसानियत के लिए मुश्किल आए वहाँ पे हर एक दूसरे कंट्री को खड़ा होना चाहिए। आपने बोला कि हमारी हमेशा डिफेंसिव वो स्ट्रेटजी रही है। इसके अलावा अगर बात करें, हमने अमन पसंद पाकिस्तान है, नो डाउट, हम यही हमेशा से कहते आए हैं, हम यही चाहते हैं कि पाकिस्तान अमन पसंद हो। और आपने बोला नेबर्स के साथ हमेशा रिलेशन बेहतर करना चाहते हैं। फिर कौन सा ऐसा नेबर है सिवाय चाइना के जिसके साथ हमारे रिलेशन बेहतर हैं? इवन अब चाइना का भी हम उस तरीके से नहीं कह पाते, क्या वजह है? वजह ये है, एक है कि ये होता है रेसिप्रोकल होता है, एक है कि हमारी तरफ से ख़राब हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। अच्छा। हमारी तरफ से ख़राब नहीं है। अगर कोई ख़राब रिलेशन किसी ने करने की कोशिश की है तो वो दूसरी साइड है। नहीं, फिर ये देखें ना, ये लॉजिक नहीं बनता। ठीक है, आपकी जो बात है, आपकी अपनी ओपिनियन है, लेकिन देखें, ईरान इस्लामिक कंट्री है, उसके साथ रिलेशन नहीं बेहतर। अफगानिस्तान इस्लामिक कंट्री है, उसके साथ रिलेशन नहीं बेहतर। बॉर्डर भी मिलता है, फिर भी आए दिन बॉर्डर पे हम क्लैशेस देखते हैं, टीटीपी की तरफ से अटैक देखते हैं, वो जो खुद तस्लीम करते हैं। इंडिया के साथ हमारी वैसे हम कहते हैं कि रवायती दुश्मन है। इसके अलावा चाइना ने भी अभी आर्जी तौर पर टेम्परेली अपनी एम्बेसी को क्लोज किया हुआ है पाकिस्तान में, यानी कि सिक्योरिटी इशू की वजह से। यानी कि हम हर तरफ से आपके तमाम सवालों का एक ही जवाब है कि इन हालात के ख़राब करने में वही इंटरनेशनल जो फोर्सेस हैं, बैनुल-अक़वामी कुव्वतें हैं। कौन सी सेकंड, बैनुल-अक़वामी कुव्वतों ने ही इस मामलात को, इस ताल्लुकात को ख़राब कर रखा है। ठीक है, सिर्फ इस वजह से कि पाकिस्तान स्टेबल ना हो पाए। और अगर इसके अपने पड़ोसियों से अच्छे ताल्लुकात कायम हो गए तो यकीनन एक इंटरनेशनल लेवल पे स्टेबिलिटी आएगी। उस स्टेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए उसने हमेशा एक साजिश के तहत हमारे तमाम पड़ोसी ममालिक, जिसमें खा कोई रिवायती हमारे हरीफ हैं, या हमारे मुसलमान भाई हैं, या हमारे को न्यूट्रल भाई हैं, या जो मॉरल सपोर्ट करने वाले हैं, उन सब को हमसे दूर करने के लिए ये सब कुछ आए रोज़ साजिशें होती है और प्लान होता है, और पाकिस्तान उसका शिकार है मुसलसल। यहाँ तक कि हमारे तो आज तक बम धमाके ही ख़त्म नहीं हुए। इधर भूख है, गुर्बत है, अफलास है, वो सारी चीज़ें हैं। सियासी बहरान यहाँ पे, मुआशी बहरान यहाँ पे, और डिफेंसिव बहरान लाने की कोशिश की जा रही है। हमारे मतलब वो एटम के हवाले से जो साजिशें हो रही हैं, तो ये वो सारी चीज़ें हैं कि आज तक पाकिस्तान को हर महाज पे डिस्टेबलाइज करने के लिए बैनुल-अक़वामी कुव्वतें इंटरफेयर कर रही हैं, और ये शुरू से करती आई हैं। और शायद
ये करती रहेंगी और उनके लेकिन हमें भी चाहिए ना कि हम भी अपने आप को बेहतर करें, हम उन्हें मौका ना दें। जो भी कुव्वत है पाकिस्तान के अगेंस्ट कोई सोचे भी तो वो एक दफ़ा उसे ये देखना पड़े कि यार ये पाकिस्तान वाले इस टाइम बहुत पावर में है, इनकी इकॉनमी मजबूत है और इनके आपस में यूनाइटेड हैं, तो वो भी सोच के भी कुछ ना कर पाएंगे। हम जब आपस में फटे होंगे, आपस में लड़ाई होगी, एक पार्टी कहेगी अमेरिका से दोस्ती करो, एक कहेगी रशिया से करो, एक कहेगी इंडिया से करो, एक कहेगी चाइना से करो, तो फिर मैं उस सवाल का ये जवाब देता हूँ कि सबसे अहम चीज़ है यूनिटी। बिल्कुल। और जब कोई बंदा किसी मुल्क को डिस्टेबलाइज करता है तो सबसे पहले उसको स्कैटर करता है, ठीक हो गया। उसको ऐसी पॉलिटिकली एंड अदरवाइज खुफिया तरीके से ना वो मजहबी लिहाज से यूनाइट होने देगा, ना सियासी लिहाज से होगा, और ना ही मतलब मुआशी तौर पे कोई अपने पाँव पे खड़ा होने देगा। ये जो हमारा इकट्ठ ना होना है और यूनिटी का ना होना है और यूनिटी का बहरान और फुकदान है, उसके पीछे भी वही साजिशें उसके हैं। पीछे भी इंटरनेशनल पावर्स है, वही यानी है। हाँ, पाकिस्तान में जो भी कुछ गलत हो रहा है उसके पीछे इंटरनेशनल Yes, पावर्स। of course, of ठीक है, course, लास्ट of में ये course। बता दें आप अपनी क्या ओपिनियन रखते हैं खालिस्तान मूवमेंट के हवाले से, वैसे ओवरऑल क्या ओपिनियन रखते किस हवाले से? हैं? मतलब कि ये जो मूवमेंट है ये बेहतर है, नहीं बेहतर है, ये आगे कामयाब हो पाएगी, ऐसे पाकिस्तानी क्या सोचते हैं? हम ये कहते हैं कि न सिर्फ खालिस्तान तहरीक बल्कि जहाँ कहीं भी कोई आज़ादी की तहरीक कहीं भी चल रही है और वो अपना एक फंडामेंटल राइट, अपना हक़ आज़ादी हक़ आज़ादी के लिए कोई भी बंदा आवाज़ उठाता है तो यकीनन मैं ये समझता हूँ कि बजाय इसके कि वो शर का बायस बने, जो बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें हैं उनको इंटरफेरेंस करके और वो पुरअमन तरीके से उनको हक़ आज़ादी दिलवाना चाहिए, चाहे कश्मीर हो, फ़लस्तीन हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, कोई भी हमारा मतलब पूरी वर्ल्ड में, चूँकि अब ग्लोबल विलेज है, चूँकि इन्हीं शरारतों की वजह से क्या होगा, आफ्टर ऑल वर्ल्ड वॉर होगी और ये जितने तमाशाई हैं और जो सारा कुछ करने वाले हैं बिलाखिर उस आग की लपेट में ये खुद भी आएंगे। इससे बेहतर तो यही है ना कि उन्हें सेपरेट करने से या जो भी है उन्हें राइट दे दिए जाएं ताकि वो इस तरह सोचे ही ना, कोई भी मूवमेंट चाहे पाकिस्तान में या कहीं पे भी। बिल्कुल बिल्कुल, और उसका पुरअमन हल, सियासी हल निकाला जा सकता है और पुरअमन सियासी हल ना निकालने के पीछे यही है कि इंडिया अपनी जगह पे परेशान रहे, पाकिस्तान अपनी जगह पे परेशान रहे और डिस्टेबिलिटी दोनों मुल्कों में इनफरादी तौर पे भी रहे और आपस में भी ना मिल सकें, और आपस में ना मिल सकने की वजह से ये एक रीजनल पावर बन सकती है, एक ट्रेड पावर बन सकती है। तो उस रीजनल और ट्रेड पावर को रोकने के लिए भी ज़रूरी है कि इंटरनेशनल फोर्सेस इन दोनों मुल्कों को भी आपस में यूनाइट नहीं होने देती, इनके अंदरूनी मसाइल को हल नहीं होने देती, ताकि ये अपनी अपनी आग में ये जलते रहें, आफ्टर ऑल ये डिस्टेबलाइज होके रहें। डिवाइड एंड रूल का जो और डिवाइड एंड रूल का जो उनका कॉन्सेप्ट है उसको वो चाहते हैं कि ये चलता रहे ताकि वो उनकी हुकूमत इस दुनिया पे कायम रहे, और हालांकि ये नहीं रहनी। अब लोगों में अवेयरनेस आ चुकी है ना, लोगों को पता चल रहा है अब मेरे ख्याल से। एक तो ये है ना कि अवेयरनेस, दूसरी मैं ये कहूँगा कि ये तारीख उठा के देख लें, जो भी इस कायनात में सुपर पावर के तौर पे आया और वो उस वक्त तक रहा जब तक उसने इस दुनिया में अदल को कायम किया और अमन को कायम रखा। जब वो अदल से बागी हो गया और अमन की बजाय बदअमनी और खून रेजी पे उतर आया तो ख्वाह वो दुनिया का सबसे बड़े से बड़ा भी फिरौन था, वो तबाह और बर्बाद हो गया, खत्म कोई हो भी गया। सुपर पावर है जस्टिस के बगैर नहीं चल सकती। अच्छा लगा इनसे बात करके, कुछ बातों से मैं डिसएग्री करता हूँ, कुछ से एग्री करता हूँ, लेकिन उनकी पर्सनल ओपिनियन थी जो आप तक पहुंचाई है। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू वेरी मच। जी तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो, पाकिस्तानी पब्लिक की ओपिनियन आप तक पहुंचाई। इस हवाले से मेरी पर्सनल ओपिनियन की बात की जाए तो मैं बहुत क्लियरली ये बात करूंगा कि दुनिया का कोई भी कंट्री तब तक बेहतर तरीके से ग्रो नहीं कर पाएगा जब तक वो अपने नेबर्स के साथ रिलेशन नहीं बेहतर करेगा, जब तक वो अपने नेबर्स के इंटरनल मामलात में टांग अड़ाना बंद नहीं करेगा। और पाकिस्तान की अगर बात करें तो पाकिस्तान को ये सबक बहुत अच्छे से सीख जाना चाहिए। अफगानिस्तान के मामले में हमने कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट की, जिसका आज रिजल्ट हमारे सामने है, क्योंकि एवरी एक्शन हैज़ इट्स रिएक्शन।
اور سیکنڈلی یہ چیز بھی ہمیں کلیئر رکھنی چاہیے کہ جہاں پر کہیں پہ مس انڈرسٹینڈنگ آتی ہے، لائک اگر انڈیا کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان انوالومنٹ کر رہا ہے یا پاکستان کو یہ لگتا ہے کہ بلوچستان میں یا کہیں پہ انڈیا انوالومنٹ کر رہا ہے، تو ہمیں وہ چیزیں کلیئر کرنی چاہیے ٹیبل ٹاک کے تھرو. بہت سے ایسی انٹرنل پاورز ہیں، ایکسٹرنل پاورز ہیں، انٹرنیشنل پاورز ہیں جو نہیں چاہتے کہ انڈیا اور پاکستان کا ریلیشن بہتر ہو، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر یہ دو کنٹری یونائٹڈ ہو گئے تو دنیا بھر میں راج کر سکتے ہیں. میں ہمیشہ یہی کہوں گا کہ ہمیں مس انڈرسٹینڈنگز کو دور کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں پیس ٹاک کی ضرورت ہے، ہمیں ریلیشن بہتر کرنے کی ضرورت ہے. سیکنڈلی میں نے اپنی اوپینین آپ کو پہنچا دی. آپ لوگ خاص طور پہ سکھ کمیونٹی مجھے بڑی تعداد میں دیکھتی ہے، وہ بھی اپنی اوپینین ضرور خالصتان کے حوالے سے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. انڈیا سے جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی اپنی اوپینین بتائیے گا. پاکستان سے جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ اپنی اوپینین ضرور بتائیے گا. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں آپ نے بتانا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے پیس آؤٹ. اللہ حافظ.